तारीफ की जाए, यानी कि हम भी उर्दू में बोलते हैं। उर्दू में भी हम बोलते हैं तारीफ जिसकी की जाए उस वो भी हम करते हैं, और जो है वो किसी की मजम्मत भी हम करते हैं। तो आज हम इस क्लास में ये सीखेंगे कि अरबी में किसी की तारीफ करते हुए हम उसकी तारीफ कैसे करेंगे और जुमला कैसे बनाएंगे। और किसी की अगर मजम्मत करनी हो तो उसकी मजम्मत करते हुए कैसे अल्फाज लेकर आएंगे और जुमला कैसे बनाएंगे। तो आज हम बतौर बुनियादी तौर पर मुरक्कब तौसीफी के मुतालिक पढ़ेंगे, यानी कि ऐसा जुमला जिसमें किसी की अच्छाई या बुराई बयान की जाए। अरबी में किसी की अच्छाई या बुराई दोनों चीजें आज के सबक में डिस्कस होंगी कि ऐसे दो अल्फाज का मजमुआ जुमला नहीं है, जुज़वे जुमला है। मुकम्मल जुमला नहीं बनता इससे, बल्कि जुमले का एक हिस्सा बनता है। ऐसे दो अल्फाज का मजमुआ जिसमें किसी की अच्छाई या बुराई को बयान किया जाए उसको अरबी में कहते हैं मुरक्कब तौसीफी। ठीक है, तो आपने जरा इस इस्तिलाहात को इतना फोकस नहीं करना, बस आपने ये देखना है कि कैसे जो है वो जुमला बनाया जा सकता है। तो पहले नंबर पे बात ये कि जब किसी की अच्छाई या बुराई बयान की जाए, किसी की अच्छाई या बुराई बयान की जाए तो उसे उर्दू में भी हम मौसूफ कहते हैं और अरबी में भी मौसूफ कहते हैं। तो गोया जिसकी अच्छाई या बुराई बयान की जाएगी अरबी में उसको कहते हैं मौसूफ, और जिसकी अच्छाई या बुराई बयान की जाएगी वो पहले आएगा, और जो अच्छाई या बुराई बयान की जा रही होगी वो बाद में आएगी। यानी कि गोया उसको कहेंगे जिसकी अच्छाई या बुराई बयान होगी उसे हम कहेंगे मौसूफ, और जिसकी अच्छाई या बुराई बयान होगी उसको हम मौसूफ कहेंगे, और जो अच्छाई या बुराई किसी की बयान की जाएगी उसको हम सिफ्त कहेंगे। यानी कि मौसूफ का तर्जुमा ये समझ लें खूबियों वाला, या जिसके मुतालिक कुछ बयान किया गया, और जो खूबी है उसको हम अरबी में सिफ्त कह देते हैं। तो उर्दू में भी मौसूफ हम बोलते हैं, और जो है वो किसी की तारीफ या कहते हैं नाम न लेते हुए कहते हैं मौसूफ ने ये कहा, यानी कि जिसकी हम तारीफ कर रहे हैं, जिसकी हम बात कर रहे हैं। तो गया ये आज जो है वो एक जुमले का हिस्सा। अब ये देखें, ये बात याद रखें कि जब भी किसी की सिर्फ अच्छाई या बुराई बयान की जा रही होगी, एक है जिसकी अच्छाई या बुराई बयान की जा रही है उसको कहते हैं मौसूफ, जिसकी अच्छाई या बुराई बयान की जा रही है उसको कहते हैं मौसूफ, और जो उसकी अच्छाई या बुराई बयान हो रही है उसको कहते हैं सिफ्त। दोनों मिलके, जिसकी अच्छाई या बुराई बयान हो रही है वो, और जो अच्छाई या बुराई बयान हो रही है, दोनों मिलके जुमले का एक हिस्सा बनते हैं, मुकम्मल जुमला नहीं बनते। इसको अरबी में मौसूफ सिफ्त कहते हैं। तो उमूमन जो उर्दू है उसकी ट्रांसलेशन करते हुए, तर्जुमा करते हुए हम उसमें जो का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं। देखें मिसाल के तौर पर अल अरबियतु, जी पिछली मिसालों को देखते हैं जरा। मैं जरा आप पॉइंट भी करूंगा, आपने फोकस करना है कहाँ जो है मेरा पॉइंटर जा रहा है उस पर आप देखना। देखिए, मन हाजर रजुल, ये आदमी कौन है। वो अब्बासुन, वो अब्बास है। अब्बासुन ताजिरुन, अब्बास ताजिर है। अब्बासुन ताजिरुन गनीजुन, अब्बास मालदार ताजिर है। हामिदुन मुदर्रिसुन, हामिद उस्ताज है। हामिदुन मुदर्रिसुन जदीदुन, हामिद नया उस्ताज है। तो अब यहाँ इन दो जुमले पे जरा फोकस करिए। ये देखिए कि हामिदुन पीछे था अब्बासुन ताजिर, अब्बास ताजिर है, ये उसके मुतालिक बताया जा रहा था, मुकम्मल बात थी, मुकम्मल जुमला था। पहले को मुब्तदा हम कहते हैं, दूसरे को खबर कहते हैं।
अब दूसरे जुमले में ताजिर की हमने सिफ्त बयान की, वो क्या है कि वो मालदार है। ताजिर की एक खूबी बयान हुई यहाँ पे, उसका मालदार होना। तो अब ताजिर को अरबी में मौसूफ कहेंगे, और जो उसका गनी होना, जो उसकी खूबी या बयान हो रही है, उसको हम कहेंगे सिफ्त। ठीक है। अब चंद चीजें तो बाद में हम करेंगे, अब यहाँ तक समझ आई कि मौसूफ सिफ्त होता क्या है, फिर इसके बारे में जो शराइत हैं फिर उस पर हम गुफ्तगू करेंगे। तो पहले नंबर पे जिसकी अच्छाई या बुराई बयान की जाए उसको मौसूफ कहते हैं, और जो अच्छाई या बुराई बयान की जाए उसको सिफ्त कहते हैं। और मौसूफ जी यानी कि जो जिसकी अच्छाई या बुराई बयान की जाती है वो पहले आता है, और जो अच्छाई या बुराई बयान होती है वो बाद में आती है। अरबी में उसकी तरतीब ये है। और उसके तर्जमे में हमने कहा कि जो आता है मौसूफ के बाद, यानी कि जो लफ्ज आएगा उसके तर्जमे में जो आएगा, मसलन ताजरुन अब्बासुन, ताजरुन ताजर है जो गनी है, जो गनी है, जो मालदार है। ठीक है। ताजरुन गनीजुन, मालदार ताजर। अब्बास मालदार ताजर है। हामिदुल मुदर्रिस, हामिद उस्ताद है। यहाँ कोई तारीफ नहीं हो रही, सिर्फ बयान किया जा रहा है, खबर दी जा रही है कि हामिद उस्ताद है। अब जब इसकी तारीफ बयान होगी तो कैसे होगी, देखें। हामिदुन मुदर्रिसुन जदीदुन, हामिद नया उस्ताज है, हामिद नया उस्ताज है। आप देखें कि मुदर्रिस की, उस्ताज मुदर्रिस, मुदर्रिस को उस्ताज कहते हैं, उसकी जो खूबी बयान हो रही है उसका नया होना है। ठीक है, उसकी यहाँ पे खूबी बयान है कि हामिदुन मुदर्रिसुन जदीदुन। समझ आइए। तो यहाँ आगे देखें मिसाल, मा हाजा, हा ये क्या है, ये क्या है, ये हाजा तुफ़ाहुन, ये सेब है। ठीक है, हाजा तुफ़ाहुन ये क्या है, ये सेब है। तो आ गया तुफ़ा, हा, एक मिनट। तो हाजा तुफ़ाहुन ये सेब है। कहता है अत्तुफ़ाहु फ़ाकिहतुन लज़ीज़तुन, सेब मजेदार फल है, सेब मजेदार फल है। अब फल जो है वो फाकिहा का तर्जुमा हुआ, और लजीजतुन जो है वो इसका मजेदार होना इसका तर्जुमा हुआ। तो अब फाकिहा की एक खूबी बयान की, सेब की एक खूबी बयान की, वो क्या है, उसका मजेदार होना। ठीक है। तो फाकिहा जिसकी खूबी बयान हो रही ये मौसूफ हो गया, और लजीजतुन जो उसकी खूबी बयान हो रही है वो उसकी सिफ्त हो गया। ये बात समझ आई यहाँ तक। अब अगली बात ये कि जब हम अरबी में दो जुमलों के ऐसे मिलाते हैं कि पहले में दो दो लफ्जों को, सॉरी, दो लफ्जों को जब हम मिलाते हैं कि पहले लफ्ज में किस जो जिसकी अच्छाई या बुराई बयान की जा रही है उसको बयान किया जाए, और दूसरे लफ्ज में जो है वो अच्छाई या बुराई बयान की जाए, तो ऐसे कम्बिनेशन को हम मुरक्कब तौसीफी कहते हैं, और मौसूफ सिफ्त कहते हैं। पहले को मौसूफ कहते हैं, दूसरे को सिफ्त कहते हैं। अब चंद शराइत हैं, चंद चीजें हैं जो ऐसा दो लफ्ज मिलाते हो इन चीजों का ख्याल रखना जरूरी है। वो क्या है? पहले नंबर तो ये है, जब हम ऐसा मुरक्कब बनाएंगे कि पहले में किसी की अच्छाई या बुराई, जब किसी की अच्छाई या बुराई उसमें बयान की जा रही होगी, तो इस सूरत में हम क्या करेंगे कि चार चीजों का ख्याल रखेंगे। चार चीजों का, एक, जबर जेर पेश का ख्याल रखेंगे कि जो जबर जेर पेश पहले लफ्ज होगी वही जो है दूसरे पर होगी। देखें, फाकिहतुन लजीजतुन, ता के ऊपर यहाँ भी पेश है, डबल जम्मा है जिसे कहते हैं, यहाँ भी डबल जम्मा है। तो फाकिहतुन लजीजतुन, सेब जो है वो मजेदार फल है। तो यहाँ हमने कहा फाकिहा के ऊपर देखें, उसके ऊपर भी पेश है, ये हम क्या और पढ़नी है? दूसरे के ऊपर भी जो है वो पेश है। ठीक है। तो अब यहाँ पे ये देखें कि एक बात ये हो गई, तो मैंने कहा कि जो जेर जबर पेश है, यानी कि अरबी में तीन ही एराब होते हैं, उर्दू में भी वैसे यही तीन ही होते हैं। तो जबर जेर पेश टॉपिक क्या है? लगाते हुए हम जो है वो ख्याल रखेंगे, यानी कि जो जो दो
लफ्ज आपस में मिलाएंगे जिनमें पहला मौसूफ होगा, दूसरा सिफ्त होगा, किसी की खूबी, अच्छाई या बुराई बयान की जा रही होगी। तो पहले को हम क्या करेंगे, अगर पहले को हमने जबर दी तो दूसरे को भी जबर देंगे, पहले को जेर दी तो दूसरे को भी जेर देंगे, और पहले को पेश दी तो दूसरे को भी पेश देंगे। अरबी में उसे कहते हैं जम्मा फतहा कसरा। अगर पहले पे जम्मा है दूसरे पे भी जम्मा आएगा, अगर पहले पे फतहा आया दूसरे पे फतहा आएगा, अगर पहले पे कसरा आया तो दूसरे पे भी कसरा आएगा। ये बात यहां तक समझ आई है। अब एक पॉइंट तो ये था, दूसरा पॉइंट यहाँ पे ये है कि जब हम किसी की खूबी बयान कर रहे हैं, अब जाहिरी बात है कि जब हम किसी की खूबी बयान करेंगे, अगर किसी मर्द की खूबी है तो ऐसा लफ्ज लेके आएंगे जो मर्द पर जात करता हो। अब जैसे हम कहेंगे वो मर्द जो है जाहिद अच्छा मर्द है। हाँ जी, हम मर्द अच्छा है। अब मर्द के साथ हमने अच्छा लगाया, अच्छी नहीं लगाया। इसका मतलब ये है कि हमने मर्द का लिहाज रखते हुए अच्छा लगाया है, वरना अगर मर्द का लिहाज ना रखते तो हम कहते थे मर्द अच्छी है। ठीक है। तो क्या इसका मतलब ये हुआ कि जब हम किसी की खूबी बयान करेंगे, खूबी बयान करते हुए ये देखेंगे उसकी खूबी जो है वो मर्द है या औरत है, यानी कि मुजक्कर है कि मुअन्नस। तो गोया दूसरी बात यहाँ पे ये हुई कि जो ऐसा जो है वो मतलब बयान करते हुए, यानी कि मौसूफ और सिफ्त किसी की अच्छाई या बुराई बयान करते हुए हम ये ख्याल रखेंगे ये अच्छाई या बुराई किसी मर्द की है या किसी औरत की है, किसी मुजक्कर की है, किसी मुअन्नस की है। तो इसका ख्याल रखते हुए हम क्या करेंगे कि अगर वो मुअन्नस है, अब यहाँ से ये बात वाज़ेह हुई कि जो मौसूफ है जिसकी अच्छाई या बुराई बयान हो रही है वो मुजक्कर है तो उसकी सिफ्त भी मुजक्कर होगी, अगर वो मुअन्नस है तो उसकी सिफ्त भी मुअन्नस होगी। मिसाल के तौर पर देखें, फाकिहतुन के आखिर में भी गोलता है और लजीजतुन के आखिर में भी गोलता है, क्योंकि ये दोनों मौसूफ क्या है, मुअन्नस, और इसलिए इसकी सिफ्त भी क्या हम लेकर आए, मुअन्नस लेकर आए। ये दूसरी बात थी, ये दूसरी शर्त थी जो मौसूफ सिफ्त को बनाते हुए जिसका ख्याल रखना पड़ता है। दो बातें होंगी। तीसरी बात यह है, अगर किसी की खूबी बयान कर रहे हैं तो जिसकी खूबी या अच्छाई या बुराई बयान की जा रही वो खास है तो उसकी अच्छाई भी तो खास होगी ना। ठीक है। और जिसकी अच्छाई या यानी जिसकी हमने बुराई बयान की वो एक खास आदमी है, खास औरत है, तो जो उसकी बुराई बयान होगी वो भी तो कोई आम बुराई नहीं होगी, वो भी उसके मुताबिक होगी ना। तो गोया इससे ये बात यहाँ से वाज़ेह हुई कि खास को हम अरबी में क्या कहते हैं, मारफा, प्रॉपर नाउन जिसे कहते हैं, या जो है वो आलम कहते हैं, जो है खास। तो जो जिसकी अच्छाई या बुराई बयान होगी, अगर वो क्या हो, अगर वो मारफा हो तो जो उसकी सिर्फ या खूबी बयान होगी वो भी क्या होगी, वो भी मारफा होगी। यानी कि फाकिहा, अब आम फल को कहते हैं फाकिहा, तो लजीजतुन ये मजदार है। अब इसमें कोई खास फल बयान नहीं हो रहा बल्कि एक बयान बयान किया जा रहा है, एक सिफ्त बयान की जा रही है फल के खास और मजेदार होने की, खास किसी फल की, क्योंकि फलों में तो कई अकसाम है ना। मसलन जो है वो अंगूर है, माल्टे हैं, केला है, सेब है, तो इसमें फाकिहा सब की बात हो रही है, अतुफा। लेकिन क्योंकि यहाँ पे जो फाकिहा यानी कि जब तुफा को नहीं देखेंगे, सिर्फ हम देखें फाकिहतुन लजीजतुन को, तो गोया फाकिहतुन लजीजतुन ये जो है यहाँ पे एक फाकिहा कहा जा रहा है आम फल के तौर पर, यानी कि इसको लफ्ज, तो फिर ये दोनों मिलके खास बन जाते हैं। ठीक है। तो गोया बात का मकसद ये हुआ कि यानी कि अगर मौसूफ क्या हो, मारिफा हो, तो उसकी सिफ्त भी मारिफा होगी, यानी कि मौसूफ खास होगा तो सिफ्त भी खास होगी। और जो मौसूफ है वो अगर आम हो तो उसकी सिफ्त भी आम होगी, मतलब वो नाकिरा हो तो उसकी सिफ्त भी क्या होगी, नाकिरा होगी। यानी कि ये बात, ये दूसरी बात, तीसरी बात होगी। पहली बात हमने की कि इराब एक होगा दोनों का, मौसूफ सिफ्त का, और दूसरी बात यहाँ पे ये की कि दोनों मुजक्कर मुअन्नस होने में बराबर होंगे। तीसरी बात यहाँ पे की कि वो जो जो हैं
معرفہ اور نکرہ ہونے میں دونوں کیا ہوں گے؟ برابر ہوں گے۔ اب آخری بات یہ ہے کہ خوبی اگر بیان کی جا رہی ہے ایک کی، یعنی کہ اگر موصوف ایک ہے جس کی خوبی بیان ہو رہی ہے تو اس کی صفت بھی تو ایک ہی بیان، ایک کے طور پر بیان ہوگی، ٹھیک ہے؟ جیسے فاکہۃ ایک پھل کو کہتے ہیں، لذیذۃ بھی ایک پھل، تو گویا یعنی کہ موصوف کی جب صفت بیان ہوگی تو یہ بھی خیال رکھا جائے گا کہ موصوف ایک ہے تو اس کی صفت بھی ایک ہی لے کر آیا جائے گا۔ اگر موصوف واحد ہے، تثنیہ ہے، جمع ہے، تو ان تینوں چیزوں کا خیال رکھتے ہوئے صفت بھی جو ہے اسی کے اعتبار سے لے کر آئیں گے۔ تو گویا یہاں پہ التفاح فاکہۃ لذیذ، یہ دونوں تھے موصوف اور صفت، یہ اب دونوں موصوف صفت مل کر پھر جو ہیں اس میں جو ہے وہ بتایا جا رہا ہے کس کے متعلق؟ پھل کے متعلق۔ اب وہ یہ دونوں مل کے پھر التفاح کے خبر بن جائیں گے۔ التفاح کیونکہ ایک خاص جو ہے وہ سیب ہے، ایک خاص پھل ہے، وہ معرفہ ہے، اس کے شروع میں الف لام ہے، ٹھیک ہے؟ اب پھر یہ اس کی خبر بنیں گے دونوں مل کے۔ یہاں پہ یہ بات سمجھ آئی آپ کو؟ تو آج کے سبق میں ہم نے یہ دیکھا کہ جب دو جملے ایسے ملیں، دو لفظ ایسے ملیں کہ پہلا اس میں موصوف ہو، دوسرا اس میں صفت، یعنی کہ پہلا یوں کر لیں کہ دو لفظ ایسے ملیں جس میں پہلے میں اچھائی پہلے کی اچھائی یا برائی بیان کی جا رہی ہے، جس کی اچھائی یا برائی بیان کی جائے گی اس کو موصوف کہیں گے، اور کسی کی اچھائی یا برائی بیان ہوگی اس کو ہم کیا کہیں گے؟ صفت کہیں گے۔ تو ایسے دو ملاتے ہوئے الفاظ ہم جو ہے وہ یہ خیال رکھیں گے، پہلے کی اگر اچھائی یا برائی یعنی کہ بیان کی جا رہی ہے جس کی، تو یہ خیال رکھیں گے نمبر ایک کہ دونوں کا اعراب ایک کریں گے، دونوں پر زبر زیر پیش سیم لے کر آئیں گے، اور دوسرا یہ کہ دونوں کو دیکھیں گے، مذکر اگر موصوف مذکر ہے تو صفت بھی مذکر، موصوف مؤنث ہے تو صفت بھی مؤنث۔ تیسری بات یہ کہ اگر موصوف معرفہ ہے تو صفت بھی معرفہ، اگر موصوف نکرہ ہے تو صفت بھی نکرہ۔ یہ ساری باتوں کا جو ہے وہ خیال رکھنا پڑے گا ہم کو یہ بناتے ہوئے۔ تو دیکھیں التفاح فاکہۃ لذیذ، اس کے بعد ہے ما ذالک، وہ کیا ہے؟ وہ کہتا ہے ذالک عصفور، وہ کیا ہے؟ چڑیا ہے۔ کہتا ہے عصفور طائر صغیر، چڑیا ایک چھوٹا پرندہ ہے، طائر پرندہ ہے، صغیر چھوٹا۔ اب طائر دیکھیں، طائر جو ہے وہ مذکر ہے کیونکہ اس میں مؤنث کی کوئی علامت نہیں ہے، یہ پہلے بتایا جا چکا ہے، جس کے آخر میں گول تا آئے، کھڑی زبر آئے، یا جو الف کے بعد جو ہے حمزہ آئے تو وہ کیا ہے؟ مؤنث۔ تو طائر صغیر، گویا طائر کیا ہے؟ مذکر، اور صغیر بھی کیا ہے؟ مذکر۔ ایک بات، دوسری بات طائر پہ بھی ڈبل ضمہ ہے جس کو پیش کہتے ہیں، اور صغیر پہ بھی ڈبل ضمہ ہے۔ نمبر دو چیزیں ہوگی۔ تیسری چیز دیکھیں، طائر بھی واحد ہے، ایک پرندے کی بات ہو رہی ہے، تو اب یہاں پہ جو صغیر ہے وہ بھی واحد ہی ہے، ٹھیک ہے؟ اب طائر صغیر، تو ایک یعنی کہ ہم نے پہلے دیکھ لیا کہ اب طائر جو ہے اس پہ بھی کوئی ایسی علامت نہیں جس کی وجہ سے کہا جا سکے یہ کوئی خاص ہے، بلکہ یہ کیا ہے؟ عام ہے، اس کے شروع میں الف لام نہیں آیا، تو طائر بھی ناکرہ ہے اور صغیر بھی ناکرہ ہے۔ تو یہ تھا اس حوالے سے مسئلہ۔ اگر اگلی مثال دیکھیں کہ العربیۃ لغۃ سہلۃ، عربی زبان ایک آسان زبان ہے، لغۃ سہلۃ، لغۃ بھی مؤنث، سہلۃ بھی مؤنث، لغۃ بھی پیش، سہلۃ بھی پیش، لغۃ بھی واحد اور سہلۃ بھی واحد، اور لغۃ بھی نکرہ اور سہلۃ بھی نکرہ، چار چیزیں ہم نے پوری کر لی اس میں، ٹھیک ہے؟ اور اس کے بعد دیکھیں العربیۃ لغۃ جمیلۃ، عربی زبان جو ہے وہ ایک خوبصورت زبان ہے، خوبصورت زبان، اب خوبصورت صفت اور زبان جو ہے موصوف، تو العربیۃ لغۃ جمیلۃ۔ اس کے بعد دیکھیں عمار طالب مجتہد، عمار محنتی طالب علم ہے، طالب مجتہد، چاروں چیزیں دیکھیں پوری کریں، طالب مذکر، مجتہد بھی مذکر، طالب پہ بھی ڈبل پیش اور مجتہد پہ بھی ڈبل پیش، اور اس کے بعد طالب بھی واحد اور مجتہد بھی
واحد، ٹھیک ہے. اور طالب بھی نکرہ، مجتہد بھی نکرہ، ٹھیک ہے. وہ محمود طالب کسلان، محمود ایک سست طالب علم ہے. اب یہاں پہ دیکھیں، طالب کسلان دونوں مذکر، دونوں پہ پیش، دونوں واحد اور دونوں نکرہ. من انت، آپ کون ہیں؟ آپ کون ہیں؟ انا طالب، میں ایک طالب علم ہوں، اسٹوڈنٹ ہوں. انت طالب جدید، کیا آپ نئے طالب علم ہیں؟ نعم، جی ہاں، انا طالب جدید، میں نیا طالب علم ہوں. تو یہ تھا آج کا لیسن، ہمارا لیکچر. تو یہ تمرین ہے، آپ کہتے ہیں اس کی پریکٹس کے طور پر ہم دیکھتے ہیں. یہ تمارین ہے، ایکسرسائز. اقرا وکتب، اقرا تو لکھ، پڑھ، وکتب اور لکھ. تو اب یہ دیکھیں، اس کو جو ہے ہم مبتدا خبر پہلے پڑھ چکے ہیں، وہ پہلے بتا دیتے میں نے. محمد طالب قدیم. یس، ویری محمد طالب قدیم. طالب قدیم. جی، نیکسٹ کیا ہے؟ پھر آپ یہ بھی پڑھیں نا پھر. ذالک الرجل مدرس جدید. ویری گڈ، ویری گڈ، ماشاء اللہ، بڑی خوشی ہے، جزاک اللہ خیر. جی، تو کیا جواب ہے؟ لا لا طبیب جدید. لا. طبیب جدید. یس، ویری گڈ، ماشاء اللہ. اوکے، نیکسٹ. هذا درس سهل. هذا درس سهل. جی، نیکسٹ. یہ کیا ہے؟ یہ ترجمہ بھی کرتے جائیں تاکہ مجھے پتا چلے آپ کو ترجمہ آتا ہے کہ نہیں، ورنہ پھر جلدی جلدی بتا دوں آپ کو ساتھ ساتھ. جی، هذا درس. یہ آسان سبق ہے. جی جی، نیکسٹ. عباس تاجر شہیر. شہیر کہتے ہیں مشہور کو، عباس مشہور تاجر ہے، عباس مشہور تاجر ہے. جی، آگے. جی، بلال مہندس کبیر. مہندس، مہندس نہیں، بلال مہندس کبیر. بلال بڑا انجینئر ہے، مہندس انجینئر اور کبیر بڑا. آگے. جی، انگلیزیت لغت، الانگلیزیت لغت صعبۃ. نہیں، جب الف لام کسی پہ آئے پہ اس پہ زبر نہیں ہے، تنوین نہیں آتی. الانکلیزیت تن نہیں ہو سکتا کبھی بھی. الانکلیزیت لغت صعبۃ، انگلش لغت صعبۃ مشکل زبان ہے. ٹھیک ہے جی. تو یہ ایک مطلب آپ نے یہ کرنا ہے، اب اس کی پریکٹس کر کے آنی ہے. کل میں آپ سے پوچھوں گا بھی، اور کچھ ہم آگے جو ہے وہ اس حوالے سے پڑھیں گے بھی. تو یہ آپ نے رکھنا ہے کہ موصوف صفت کے متعلق آج ہم نے پڑھا. تو موصوف صفت جب کسی جملے میں کسی کی اچھائی یا برائی بیان کی جائے، تو جس کی اچھائی یا برائی بیان ہو اس کو موصوف کہتے ہیں، اور جو اچھائی یا برائی بیان کی جائے اس کو صفت کہتے ہیں. تو موصوف صفت یہ ایکسرسائز میں کہاں ملے گی؟ جی میں نے گروپ میں شیئر کیا ہو، آپ وہاں سے دیکھ لیجیے گا. تو اگر آپ پریکٹس کر کے گروپ میں بھی شیئر کر دیں، اس کو حل کر کے سولو کر کے، تو یہ بہت اچھا ہے، سب کا فائدہ ہو جائے گا. تو میں بتا رہا تھا کہ موصوف صفت جس کی جو ہے وہ خوبی بیان کی جائے اسے صفت کہتے ہیں، بیان کی جائے اسے موصوف کہتے ہیں، اور جو خوبی یا اچھائی یا برائی بیان کی جائے اسے صفت کہتے ہیں. تو اس کو خیال رکھ موصوف صفت بناتے ہوئے چار چیزوں کا خیال رکھتے ہیں. کہ چار چیزیں یہ کہ جو اعراب موصوف کا ہو وہی صفت کو دیتے ہیں. اگر موصوف مذکر ہو تو صفت بھی مذکر، موصوف مؤنث ہو تو صفت بھی مؤنث. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد یہ کہ موصوف اگر واحد ہے تو صفت بھی واحد، موصوف تثنیہ ہے، دو ہیں تو صفت بھی تثنیہ، اور موصوف جمع ہے تو صفت بھی جمع. اور آخری بات یہ کہ موصوف اگر ناکرہ ہے تو صفت بھی ناکرہ، یعنی کہ موصوف اگر خاص ہے تو صفت بھی خاص، اور موصوف اگر عام ہے تو صفت بھی عام ہے. تو ایسا جو ہے دو کمبینیشن، دو لفظ، دو جو جب لفظ ملتے ہیں لیٹرز ملتے ہیں، کلمات ملتے ہیں آپس میں، تو یہ دونوں مل کے پارٹ آف اسپیچ بنتے ہیں، یعنی کہ جزوے جملہ بنتے ہیں، جملہ نہیں بنتے.
سنٹینس نہیں بنتے، سنٹینس کا ایک پارٹ، ایک حصہ بنتے ہیں. ٹھیک ہے جی. تو ٹھیک ہے جی، اگر کوئی آپ کے پاس کوئی ہے اس حوالے سے کوئی پوچھنا ہے سوال تو ٹھیک ہے، ورنہ ہم میٹنگ جو ہے اس کو اینڈ کرتے ہیں. جی کوئی ہے کویسچن؟ نہیں ہے. ٹھیک ہے جی. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.